पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च सिंध और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ लाहौर पहुंच गया। इस मौके पर डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे इमरान अहद खान से चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुसूसी बातचीत की है। क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। 27 फरवरी को कराची से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मिलियन मार्च निकला। आज तकरीबन एक हफ्ता गुजर चुका है। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ ये इस्लामाबाद की तरफ रवाना हुआ है। हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी मौजूद हैं। आइए इनसे ही कुछ सवालात करते हैं और उसके जवाब लेते हैं। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इस्लामाबाद तो करीब है आपके, ये लॉन्ग मार्च जो है आप समझते हैं कि वफाकी हुकूमत के खात्मे का सबब बनेगा? हम इस लॉन्ग मार्च अवाम के लिए, अवाम के मसाइल को उजागर करने के लिए, दुनिया के सामने रखने के लिए निकाले हैं। हम समझते हैं ये महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत तारीख़ी सतह पे है और ये इस हुकूमत का नालायकी की वजह से है। हम इस अगर मुआशी बहरान में है तो इस PTIMF डील की वजह से हैं। हम तो जमहूरी लोग हैं, हम कोई गैर जमहूरी कदम के लिए उठा नहीं सकते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ जमहूरी कदम में यकीन रखते हैं और यही वजह है कि जहाँ साथ साथ एहतजाज कर रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़ और उन इश्यूज़ के ख़िलाफ़, हम अदम इत्तेहाद के हक़ में एक मुहिम चला रहे हैं। और हमारा ये जो मुहिम है, हमारा मार्च शुरू होने से पहले इस तरीके से कामयाब हुआ कि हमारे जो साथी हैं ऑपोजिशंस में, जो पहले शायद अदम एतमाद के हक़ में नहीं थे, अब वो अदम एतमाद के हक़ में हैं। और एक जॉइंट ऑपोजिशन का मौक़िफ़ में एक बहुत ज़्यादा वज़न होता है, जिसका फ़ायदा ये है कि हुकूमत के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर बनता है। अब हम सब मिल के इसकी कोशिश करेंगे और उम्मीद है कि हम सब मिल के अपनी ज़ात के लिए नहीं, अपने सियासी जमातों के लिए नहीं, मगर ये मुल्क का कौमी मसला के लिए, कि हमें अगर मुल्क की मईशत को बचाना है, उनका खारजा पॉलिसी को बचाना है, मुआशरे को बचाना है, तो साफ और शफाफ इलेक्शंस करवा के अवामी हुकूमत मुंतखब करवाना पड़ेगा। तो इन द शॉर्ट टर्म वी वांट there to be a short-term government with a limited mandate just to conduct electoral reforms so that we can go for free and fair elections. अच्छा, आप पंजाब में हैं, ज़ाहिर है पहली दफ़ा आपकी मूवमेंट भी हुई है, अच्छी मूवमेंट भी नज़र आ रही है, ज़ाहिर है पहली दफ़ा आप आए। कुछ शख्सियात हैं जो आपके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होंगे और उसकी ज़िंदगी भी मेरा सवाल है कि आप, ऐसा नहीं लगता आप तो नून लीग के मैदान में खेल रहे हैं? सर, नून लीग तो हमारे मैदान में खेल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद पंजाब में रखा गया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद लाहौर में रखा गया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो साजिश हुए वो सिर्फ एक पार्टी के खिलाफ साजिश नहीं था, इस वफाक के खिलाफ साजिश था, इस मुल्क के खिलाफ साजिश था, इस मुल्क के आम आदमी के खिलाफ साजिश था कि हमारा कायद अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद किया गया, हमारा पार्टी को कमज़ोर करने की कोशिश की गई, ख़त्म करने की कोशिश की गई, मगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इन सारे साजिशों को नाकाम करवाया, खुद सामने आए, पार्टी की क़ियादत की, पार्टी को संभाली, 30 साल जदोजहद की और तारीखी जदोजहद की जो दुनिया के लिए एक मिसाल बन चुकी हैं। अब कुछ लोग ने सोचा कि शहीद बीबी को शहीद करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ख़त्म करेंगे और हम समझते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम उन लोगों को गलत साबित करेंगे जैसे बीबी शहीद ने इनको माजी में गलत साबित कर दिया था। हमारा अवामी मार्च तो एक आगाज़ है, एक शुरुआत है, हमारा सफ़र लंबा है। हमारा शॉर्ट टर्म एम तो इस नालायक और सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को निकालना है। हमारा लॉन्ग टर्म एम जमहूरियत का बहाली है, इंसानी हकूक़ का बहाली है, मुआशी हकूक़ का बहाली है। हम वो पाकिस्तान देखना चाहते हैं जिसका वादा कायद अवाम और शहीद रानी ने हमसे किया था और इंशाअल्लाह ताला हम मिल के उनका नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। अच्छा, अवामी लॉन्ग मार्च, एक आपने ट्रेन मार्च भी किया था, इन दोनों में क्या फ़र्क है? जहाँ तक हमारा ट्रेन मार्च था, उसके लिए जो हमले हो रहे थे और हो रहे हैं, जो हमारे आईनी हुकूक के 18वीं तरमीम जो 1973 को बहाल करने का था, NFC अवार्ड पे, क्योंकि जो PTIMF डील उस वक्त पहली दफ़ा पास किया गया था, तो हम उस PTIMF डील के खिलाफ आवाज़ उठाने निकले। अब ये हुकूमत का 3 साल हो चुके हैं, जो उस वक्त लोग उनको चांस देने के लिए तैयार थे, अब उन्होंने एक नया पाकिस्तान का असल चेहरा देख लिया कि नया पाकिस्तान का असल चेहरा महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत है। उनको पता लग गया कि ये तब्दीली नहीं,
دبائے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ شکر الحمدللہ پاکستان کے عوام کو نظر آ رہا ہے کہ ایک منشور ہے پیپلز پارٹی کی، ایک نظریہ ہے قائد عوام کا، جو پاکستان کا پاکستان کو ان مسائل کے نکال سکتے ہیں۔ اگر قائد عوام نے روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا، آج بھی پاکستان کا عوام کا روٹی کپڑا مکان کا مطالبہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کو نہ صرف پنجاب، اس ملک کے ہر کونے کونے میں لے کے جائیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور عوام کا جو رشتہ ہے وہ پھر سے جوڑیں گے اور آگے بڑھتے رہیں گے اپنا جدوجہد۔ اچھا، سرپرائز کی اگر ہم بات کریں، کیا سرپرائز ہے آپ کی بات تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے؟ اور پی ٹی آئی کہتی ہے اگر کوئی کارڈ ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی اس کو جیب سے کیوں نہیں نکالتی، کیوں نہیں شو کرتی؟ جہاں تک ہمارا عدم اعتماد ہے یا یہ تحریک ہے، میں آپ کو اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ we prefer to keep our cards close to our chest۔ اگر میں ہمارا اس فلم کا بگننگ، مڈل اور اینڈ ابھی سے آپ کو بتا دوں، نہ آپ کو ہمیں کوریج دے گا، نہ کوئی ہمارا ڈی چوک میں آ کے استقبال کرے گا، سوری اسلام آباد میں۔ ہم ایک مشن کے ساتھ نکلے ہیں، ہم نے اپنے مطالبات چاہے ہیں، ہمارا کوئی ٹکی چکی بات نہیں ہے، ہمارے سیاسی مقصد کیا ہے اس میں یہ محنت جاری ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنا محنت میں کامیاب ہوں گے۔ ہم اپنا آپشنز، مختلف آپشن سامنے رکھ رہے ہیں، اور حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے کوئی رکاوٹ نہ بنا دے، پارلیمان میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالے، قانون اور آئین کی طرف چلے، اور آپ کے لیے ہم بھی ایسا کوئی قدم پھر جو ایکسٹریم قدم ہے نہیں اپنائیں گے۔ آپ غیر قانونی قدم اٹھائیں گے، آپ پارلیمان پہ حملہ کریں گے، ہم آپ کو پارلیمان پہ حملہ نہیں کریں دیں گے۔ عمران خان روز گئے تھے، وزیر اعظم عمران خان، تو وہاں پر انہوں نے ایک نئے بلاک کی طرف گئے۔ کیا پاکستان کا ایک نئے بلاک میں جانا کیسا لگے؟ آپ نے بہت ہی زبردست سوال کیا، یہ بہت ہی اہم سوال ہے، اس کو بہت ڈبیٹ ہونا چاہیے پاکستان کی میڈیا پہ، پاکستان کے انٹلیکچوئلز کی طرف۔ دیکھو، قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے نان الائن جو اسٹریٹجی ہے ہمارا فارن پالیسی کا وہ دکھایا۔ اس نے اس وقت کولڈ وار کے وقت میں امریکہ سے بھی انگیج کیا، اور سوویت بلاک سے بھی انگیج کیا، چائنا سے بھی انگیج کر کے، یہاں تک کہ چین اور امریکہ کے تعلقات بحال کرنے کے لیے ایک اہم کردار ادا کیا۔ روس کے ساتھ جو تعلقات ہے، صدر زرداری نے جب صدر تھا، وہ پہلی دفعہ وہ دروازہ پھر سے کھولا پاکستان کے لیے، اور ایک دورہ پہ بھی گیا، اور چاہے وہ تیل ہو یا دوسرے گیس ہو یا دوسرے ایشوز ہو، ان پہ یہ کانورسیشن شروع ہوا۔ اگر خان صاحب نے اس صدر زرداری کو سوچ پہ عمل کرنا ہے، بہت اچھا ہے، کرنا چاہیے، مگر سیاست میں، فارن پالیسی میں، پالیٹکس میں، دنیا میں ٹائمنگ از ایوری تھنگ۔ I would like you to imagine اگر کوئی شخص 9/11 پہ اسامہ بن لادن کے ساتھ کھڑا ہو کے کہتا کہ میں تو کسی بلاک کا حصہ نہیں ہوں، کوئی ان کا بات مانتا؟ اگر کوئی شخص عراق کا انویژن پہ جارج بش کے ساتھ کھڑا ہو کے کہتا کہ میں کسی بلاک کا حصہ نہیں ہوں، کوئی اس کا بات مانتا؟ یہ جو ٹائمنگ تھا اس وزٹ کا، کہ یوکرین کا جو ایشو ہے، یوکرین سے ہم آدھا سے زیادہ جو ہمارا ویٹ ہے ہم امپورٹ کرتے ہیں، یورپ سے، ویسٹرن دنیا سے، اس بلاک سے جو ہمارا کاروباری تعلق ہے، اربوں ڈالرز کا تعلق ہے۔ ہمارا جو روس کے ساتھ تعلقات ہے ان میں بہت بہتری کی گنجائش ہے، ہمارا ملینز میں کاروبار ہے، وہاں بھی بلینز ہونا چاہیے، لیکن وہ کاروباری سفر شروع کرنے کا مناسب وقت ڈھونڈا جا سکتا تھا، اور خان صاحب نے ہمیشہ کی طرح غلط ٹائمنگ، غلط موقع، جو بھی وہ قدم اٹھائے ہیں فارن پالیسی میں، وہ پاکستان کی فارن پالیسی کا فائدہ نہیں، نقصان پہنچایا ہے۔ اور اس تصویر نے جو دنیا میں امپریشن دیا ہے، اب ہمیں اس کو سنبھالنا پڑے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا خارجہ پالیسی پاکستان کے عوام کے مفاد میں چلنا چاہیے۔ ہم بالکل یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم کسی کے ساتھ دشمنی کریں، ہمیں ہر کسی کا دوست بننے کی کوشش کرنا چاہیے، ہر کسی کے ساتھ میوچل انڈرسٹینڈنگ، میوچل انٹرسٹ ڈھونڈنا چاہیے، تاکہ ہم پاکستان کے عوام کے مفاد کے فیصلے لے سکیں۔ لیکن اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ ہمیں مناسب وقت پہ فیصلہ لینا چاہیے جو پاکستان کو متنازع نہ بنائے، جو پاکستان کی ریاست کو متنازع نہ بنائے، اور پاکستان کو اس قسم کا پوسچرنگ نہ دکھا دیں کہ ہم واقعی ایک سائڈ لینے کے
इम्प्रेशन दे रहे हैं, अगर वो इम्प्रेशन जाता है, लोग वो मैसेज समझता है, तो पाकिस्तान का आम आदमी का जो नुकसान होगा वो बहुत ज़्यादा होगा। बिल्कुल हमारे साथ बिलावल भुट्टो जरदारी मौजूद है। उनका यही कहना है कि कुछ सियासी जमातें जो है वो इदारों को बदनाम करती हैं और सियासत करती हैं, जबकि इनका ये भी कहना था कि रूस की जो मुलाकात की टाइमिंग है वज़ीर आज़म पाकिस्तान की शायद वो सही नहीं है। जी